नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम की नस्ल से वो कौम पैदा हुई जिनसे बाद में हजरत हूद अलैहिस्सलाम मबहूस हुए। अरब और बनी इसराइल की कई शाखें भी इसी साम की नस्ल से जुड़ी हुई हैं। इन्हीं के बेटों में से एक शाख आद के नाम से मशहूर हुई, इसीलिए इन लोगों को कौम आद और इनके इलाके को अर्ज़ इरम भी कहा जाता है। ये लोग यमन और ओमान के दरमियान एक जगह आहकाफ के रेगिस्तान में रहते थे। आहकाफ रेत के लंबे टीलों, घाटियों और सरसब्ज बागात पर मुश्तमिल था। लोग बुलंदो बाला इमारतों, शानदार महलों और मजबूत सुतूनों वाले घरों में रहते थे। कुरान करीम ने सूरतुल फज्र में इनकी क़ुव्वत और तामीराती अज़मत को बयान करते हुए फरमाया कि वो ऐसे ताकतवर सुतूनों वाले कबीले थे जिनकी मिसाल दुनिया की किसी कौम में ना पाई गई। बड़े बड़े जिस्म वाले मर्द, चौड़े कंधे, लंबा कद, मजबूत बाजू। वो पहाड़ के पत्थर तराश कर महलात बनाते हैं। बादशाह अपने तख्त पर बैठा है, पीछे संगे मरमर के सुतून हैं। लोग एक दूसरे से फख्र से कहते हैं, हमसे ज्यादा ताकतवर कोई नहीं। जब हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा कि जमीन पर रहते हो और घर पहाड़ों पर बनाते हो तो इसका क्या फायदा, उन्होंने इसे महज खेल तमाशा समझकर छोड़ दिया था। हूद अलैहिस्सलाम ने उन्हें समझाया कि ये फजूल काम है। अल्लाह से डरो, जुल्म ना करो और अल्लाह की अता करदा क़ुव्वत को हक रास्ते में इस्तेमाल करो। लेकिन नेमतें जब गुरूर बन जाएं, ताकत जब तकब्बुर में बदल जाए और दिल जब अल्लाह से खाली हो जाए तो तबाही करीब आ जाती है। कौम आद भी इसी रास्ते पर थी। उन्होंने अल्लाह की इबादत छोड़कर खुद साख्ता बुतों को माबूद बना लिया। इन बुतों के नाम थे सिद्दा, समूद, हिब्बार और दीगर। वो इनके सामने सजदा करते, उनसे बारिश मांगते, उनसे ताकत मांगते। जिस दिन अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को नबूवत अता फरमाई, उन्होंने अपनी कौम को बुलाया और फरमाया, ऐ मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, इसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। मैं तुम्हारा खैर ख्वाह हूँ, तुम्हें वो रास्ता दिखा रहा हूँ जो कामयाबी की तरफ जाता है। लेकिन कौम आद ने उनकी बातें सुनकर हंसी उड़ाई। उनके सरदारों ने तकब्बुर भरे लहजे में कहा, हमें लगता है तुम पर किसी जिन का असर है, तुम अपनी अक्ल खो बैठे हो। हूद, हम तुम्हें बेवकूफ़ समझते हैं। नऊज़ुबिल्लाह हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की आवाज़ की नकल उतारते, उनके कपड़ों पर हंसते और कहते कि हमसे ताकत में ज़्यादा कौन है, हमें कोई नहीं हिला सकता। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने बहुत हिकमत और मोहब्बत से समझाया, तुम्हें वो नेमतें याद करो जो अल्लाह ने दी हैं। ऊंचे महलात, सरसब्ज बागात, ताकत, खुशहाली और रिस्क, क्या इन सब की कदर नहीं? क्या तुम अपने रब को भूल गए हो? लेकिन कौम के सरदार गुरूर से जवाब देते, हमने ये सब अपनी ताकत से हासिल किया है, हमें किसी खुदा की जरूरत नहीं। हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने उनसे फरमाया, ऐ मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा कोई माबूद नहीं। मैं तुम्हारे लिए अमानतदार नासे हूं। अल्लाह की नेमतें याद करो, वो आसमान से बरकतों वाली बारिश नाजिल करेगा और तुम्हारी ताकत बढ़ा देगा। और यही कहते कि यही हमारे खुदा हैं, ये हमें खिलाते हैं, पिलाते हैं, बारिश देते हैं। तो तू तो हमें बेवकूफ़ नजर आता है। हम क्यों अपने ही जैसे इंसान की बात माने? ये तो तुम्हारे माबूदों को बुरा कहता है, इसी की मार पड़कर ये पागल हुआ है। उन्होंने क़यामत का इनकार किया और कहा कि मरने के बाद दोबारा उठाया जाना नामुमकिन है। हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने ना ठकने वाली दिलसूजी के साथ उन्हें समझाया, मगर वो मुसलसल तकब्बर और मजाक में डटे रहे। हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने उन्हें खबरदार किया कि अगर तुम बाज ना आए तो अल्लाह का अजाब आएगा। कौम ने मजाक उड़ाते हुए कहा, हूद, अगर तुम सच्चे हो तो अजाब ले आओ। ऐसी सरकशी के बाद अल्लाह ने पहला अजाब भेजा। जमीन पर कहत आ गया, बारिशें रुक गईं, दरख्त मुरझा गए, खेत सूख गए, पहाड़ों के चश्मे खुश्क हो गए, पानी की एक एक बूंद कीमती हो गई। औरतें खाली मटके सर पर उठाए पानी की तलाश में घूमती फिरती। ऊंट तक भूख से मरने लगे, बच्चे प्यास से तड़पते। लेकिन कौम आद फिर भी अपनी गुमराही न छोड़ती।
وہ اپنے بتوں کے سامنے سر جھکاتے اور کہتے، ہمارے معبود ہمیں بارش دو، لیکن آسمان خاموش تھا۔ حضرت ہود علیہ السلام نے پھر فرمایا، ایمان لے آؤ، ایک اللہ کے سامنے جھکو، وہ تم پر بارش برسائے گا، تمہاری طاقت بڑھا دے گا۔ مگر سردار غصے سے بولے۔ خشک سالی بڑھتی رہی تو انہوں نے 7 آدمیوں کا ایک قافلہ مکہ بھیجا۔ وہاں جا کر انہوں نے بارش کی دعا مانگی۔ واپسی پر انہوں نے دور آسمان پر ایک سیاہ بادل دیکھا۔ انہوں نے خوشی سے نعرہ لگایا، بارش آ گئی، ہماری مشکل ختم ہو گئی۔ قوم نے خوشی میں جشن شروع کر دیا، بچے ناچنے لگے، عورتوں نے خوشی سے آوازیں بلند کی، مرد کہنے لگے، دیکھا ہمارے معبودوں نے ہماری دعا سن لی، ہم کبھی تمہاری بات نہیں مانیں گے۔ لیکن حضرت ہود علیہ السلام گہری خاموشی میں آسمان کی طرف دیکھ رہے تھے۔ پھر آپ نے آہستہ سے فرمایا، یہ وہ رحمت نہیں جس کا تم انتظار کر رہے تھے، یہ وہ چیز ہے جس کی تم جلدی مچاتے تھے، یہ اللہ کا عذاب ہے۔ کچھ ہی لمحوں بعد ہوا چلنے لگی، پھر آہستہ آہستہ تیز ہونے لگی، اور اچانک وہ ایک خوفناک آندھی میں بدل گئی۔ آسمان سیاہ ہو گیا، ریت آسمان تک اٹھنے لگی، ہوا کی آواز گویا پہاڑوں کے ٹوٹنے جیسی تھی، درخت اپنی جڑوں سمیت اکھڑنے لگے، گھروں کے دروازے ٹوٹ کر اڑنے لگے۔ یہ تھی آندھی سرسر، وہ آندھی جس کا ذکر قرآن میں بار بار آیا ہے۔ روایتوں کے مطابق یہ آندھی 8 دن اور 7 راتیں بغیر رکے چلتی رہی۔ یہ ہوا لوگوں کو زمین سے اٹھاتی اور دور پھینک دیتی، وہ ایسے گرتے جیسے کھجور کے ٹوٹے ہوئے تنوں کی طرح۔ قوی ہیکل مرد، طاقتور جوان، مضبوط سردار، سب اس ہوا کے آگے بے بس تھے۔ زمین پر نہ کوئی چیخ سنائی دیتی تھی، نہ کوئی آہٹ، بس ہوا کی غراہٹ، ریت کا طوفان اور بربادی۔ لیکن دوسری طرف حضرت ہود علیہ السلام اور ان پر ایمان لانے والے چند لوگ اللہ کے حکم سے ایک محفوظ جگہ جمع تھے۔ ان تک آندھی پہنچتی ہی نہیں تھی، وہ سکون سے اللہ کا ذکر کر رہے تھے۔ جب عذاب ختم ہوا تو پورا احقاف ویران پڑا تھا، نہ کوئی محل، نہ باغ، نہ کھیت، نہ انسان۔ قوم عاد کا نام و نشان تک باقی نہ رہا۔ حضرت ہود علیہ السلام وادی میں کھڑے ہو کر اپنی قوم کی بربادی دیکھتے ہیں اور فرماتے ہیں، یہ ہے انجام ان لوگوں کا جو اللہ کو بھول جائیں، جو طاقت پر غرور کریں اور نبی کی بات نہ مانیں۔ اس کے بعد حضرت ہود علیہ السلام اپنے ساتھی مومنین کے ساتھ یمن کے علاقے حضرموت کی طرف ہجرت کر گئے۔ وہاں انہوں نے زندگی گزاری اور وہیں آپ کا وصال ہوا۔ قوم عاد ختم ہو گئی، محلات مٹی ہو گئے، طاقت، غرور سب فنا ہو گیا۔ لیکن اللہ کی بات، اللہ کے نبی کی تعلیم آج بھی زندہ ہے۔ وقت گزر جاتا ہے، قومیں مٹ جاتی ہیں، لیکن اللہ کا پیغام کبھی نہیں مٹتا۔ اگر انسان غرور کرے، اللہ کو بھول جائے، دل سے نرمی ختم ہو جائے، تو انجام ہمیشہ ایک ہی ہوتا ہے۔ اللہ ہمیں تکبر سے بچائے، اپنے نبیوں کی تعلیم پر چلنے کی توفیق دے اور ہدایت کے راستے پر قائم رکھے، آمین۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایسی مزید ایمان افروز تاریخی اور قرآنی کہانیاں آپ تک مسلسل پہنچتی رہیں تو اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن لازمی دبائیں تاکہ آپ تک اگلی ایمان انگیز کہانی سب سے پہلے پہنچے۔ اللہ آپ کے ایمان، علم، رزق اور گھر میں برکت عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔